शहबाज शरीफ का इस्तेकाम के लिए सहूलतकारी जारी रखने का आज़म भी जाहिर किया गया है। इस वक्त वहाँ पर क्या सूरत हाल है, क्या देख रहे हैं आप? जी बिल्कुल, जिस अंदाज में इस्तकबाल किया गया हमारे वफूद का, आपने देखा वो बॉडी लैंग्वेज बता रही थी कि तमाम तरफ जो चीज़ें हैं वो बहुत पॉजिटिव चल रही हैं। ख़ास तौर पे इस वक्त मैं मौजूद हूँ इस्लामाबाद में कैपिटल कॉर्नर, हमारा एक प्रोग्राम है, वहाँ से मैं सिर्फ खुद भी और साथ मेरे स्पेशल कॉरेस्पोंडेंट भी मौजूद हैं, ब्यूरो चीफ भी मौजूद हैं, इनसे हम भी बात करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं बताना चाहता हूँ कि वज़ीर आज़म से मुलाकात हुई, जो एक डेलीगेशन था अमेरिकन, और ये भी इतलात आ रही हैं कि जो ईरानी हैं उनकी भी मुलाकात मुतवक्को है, जो इस वक्त इस्लामाबाद में मौजूद हैं। उसके बाद यकीनन मुज़ाकरात का अमल शुरू होगा और दोनों अतराफ़ जो है वो फ्री कैन बैठ के किसी एक नतीजे पे पाकिस्तान की कोशिशों की पहुँचे। और पाकिस्तान चाहता है कि आज दोनों वफूद को किसी एक नुक्ते पे इत्तफाक़ी राय के साथ लाने की कोशिश करें। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं ब्यूरो चीफ खालिद अजीम साहब, इनसे हम बात करते हैं। खालिद अजीम साहब, ये बताइएगा आपका कम्प्रीहेंसिव व्यू पॉइंट क्या है इस सारी मुलाकात का और उसके बाद जो मुज़ाकरात होने जा रहे हैं? देखिए जी, इतने एक दूसरे के साथ हेड ऑन आने वाले फ्री कैन अगर मेज़ पे बैठने के लिए तैयार है तो इसका मतलब है कि डिज़ायर मौजूद है। दोनों को कोई ना कोई ऐसे मसाइल का सामना है जिनसे छुटकारा हासिल करने के लिए वो जंग की बजाय मुज़ाकरात में आना चाहते हैं। जब तक उनकी आमादगी ना होती तो ये मुमकिन नहीं था। इसमें पाकिस्तान की एफर्ट है, पाकिस्तान ने उनको समझाया है, उसके नताइज से आगाह किया है और जो दूर रस नताइज हैं उससे आगाह किया। यही नहीं, पूरे खित्ते का जो उसके ऊपर जो असरात पड़ने वाले हैं उनसे उनको आगाह किया है। पाकिस्तान ने अपनी तरफ से मेहनत की है, लेकिन ख़ुद उनके अपने अंदर इस बात की रियलाइजेशन मौजूद थी कि इनफ इज़ इनफ। अब हमें इन सारे मामलात को जो है वो बैठ के सेटल करना चाहिए। और देखें, इससे पहले भी ईरान और अमेरिका जो है वो कम से कम एक मौजू जो है उस पर तो वो बात करते चले आ रहे हैं, और वो है ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम। 2002 से उसके मुज़ाकरात जो हैं वो चल रहे हैं और उसमें कई दफ़ा तातुल भी आया, कई दफ़ा जो है वो थर्ड पार्टी के ज़रिए जो उन्होंने किया। मतलब रिसेंटली जब ये फरवरी में ये मुज़ाकरात ख़त्म हुए हैं, एक तरफ़ा तौर पे ख़त्म कर दिए गए थे, तो उस वक्त जो है वो ओमान के वज़ीर ख़ारजा जो हैं वो इसको मीडिएट कर रहे थे। लेकिन अब चूँकि एक बहुत बड़ा इस किस्म का मामला हो गया कि पूरा खित्ता जो है वो अमन की बजाय जंग की लपेट में आ चुका था और हर जगह पे इसकी तशवीश पाई जा रही थी। और फिर जो लोग हैं वो भी अपनी ओपिनियन उनको दे रहे थे, उनका इनपुट था, जिसके बाद मतलब कि यहाँ पे मामलात आए हैं। और ख़ास तौर पर मैं ये समझता हूँ कि अमेरिका का इस अंदाज में मुज़ाकरात के लिए आमादा होना ये कोई मामूली बात नहीं, बहुत बड़ा। जबकि धमकी ये दी जा रही हो कि हम एक सिविलाइजेशन को आज की रात जो है वो बिल्कुल ख़त्म कर देंगे। आपसे ये भी बात करेंगे कि हमारे पार जो इंडिया है वहाँ जो आग लगी हुई है, आप तो उसको देख रहे हैं। उस्मान खान जो कि प्राइम मिनिस्टर ऑफिस को भी कवर करते हैं, हुकूमती जमात को भी कवर करते हैं, स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंट हमारे उस्मान खान, बड़ी अहम मुलाकात थी ईरान जो अमेरिकन डेलीगेशन है उनकी प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ के साथ। इस मुलाकात में कौन कौन था और इस मुलाकात में अंदर की कहानी क्या है? बहुत शुक्रिया टीका साहब। जैसा कि दोनों वफूद ज़ाहिर है जो जिस तरह खालिद साहब बता रहे थे कि आमने सामने थे और आज यहाँ पर मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठने के लिए मौजूद हैं। बहुत ज़्यादा जो है वो पुरजोश दिखाई दिए हमें, ना सिर्फ जब अमेरिकन डेलीगेशन पहुँचा है वज़ीर आज़म हाउस, प्राइम मिनिस्टर बड़े पुरजोश थे, बड़े पुरुमीद हैं इन मुज़ाकरात को लेकर, इस्लामाबाद टॉक्स को, और उनकी ख्वाहिश है कि किसी तरीके से ये कामयाब हो और पाकिस्तान ने जो बेड़ा उठाया था अब वो बड़ा खुश असलूबी से जो है वो उसका इख्तिताम भी हो। तो आज एक मुलाकात तो हो गई और उसका बाज़ाब्ता तौर पर एलामिया भी जारी कर दिया गया है। हमारी इतलात ये हैं कि ईरानी डेलीगेशन जो कि इस्लामाबाद में मौजूद है उनकी भी मुलाकात वज़ीर आज़म हाउस में वो मौजूद थे, मुलाकात हो चुकी है। अब से कुछ देर बाद बाज़ाब्ता तौर पर उस मुलाकात का भी एलामिया जारी कर दिया जाएगा। तो अगर देखा जाए तो तीनों अतराफ़ से, यानी अमेरिका, ईरान और पाकिस्तान जो कि मेज़बानी कर रहा है इस सारे मामले की, बहुत पुरजोश दिखाई दे रहे हैं। बहुत सारी चीज़ें ऐसी थी जिस मुतालबा की बात की जा रही थी, ऐसे फ़ॉरेन मीडिया की इतलात के मुताबिक जो इस वक्त चल रहे हैं इंटरनेशनल मीडिया में, बहुत सारी चीज़ें जो हैं उसके ऊपर इत्तफ़ाक़ राय होता दिखाई दे रहा है। तो मेरा ये ख्याल है कि जो किसी हद तक कामयाबी है वो इस मुज़ाकरात के शुरू होने से या ख़त्म होने से पहले ही बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो सामने आ रही हैं। और मैं तो चूँकि
بطور پاکستانی ہم سب کو ہی یہ خوشی ہے کہ پاکستان اس وقت جو ہے وہ میزبانی کا رول پلے کر رہا ہے. قیام امن کے لیے جس قسم کی جدوجہد جو کوششیں کی جا رہی تھیں وہ ابھی بھی جاری ہیں اور ابھی بھی جاری ہیں. عثمان خان نے اس سے قبل کہ آپ اگلا سوال کریں، میں ایک بات کو جو ہے وہ ضرور مطلب کہ یہاں پہ یہ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ مذاکرات کا عمل جو ہے وہ ٹیکنیکل لیول پہ ان کے جو دونوں اطراف کا سٹاف ہے اس کی نیٹی گریٹیز کو، اس کے جو مختلف آسپیکٹس ہیں ان کو ورک آؤٹ کر رہا ہے اور کر چکا ہے. جی بالکل. جنگ ہو تو یقیناً دونوں طرف تباہی ہوئی اور اس کے بعد نقصانات ہوئے بہت، ایران کے بھی اور دوسری طرف امریکہ ہو، باقی ممالک ہیں، ہمسائے ممالک ہیں خلیج کے. شکیل صاحب یہ بتائیے گا کہ جو کمپنسیشن کی بات ہو رہی ہے ایران کی طرف سے کتنا نقصان ہوا ہوگا؟ اس کے بعد اثاثے منجمد کرنے کے حوالے سے بھی بات چل رہی ہے اور رات کو ڈیلیگیشن آیا تھا سعودی عرب کا پاکستان میں، ان کے ساتھ کیا معاملات ہوئے؟ خزانہ کے وزیر بھی تھے. دیکھیے ثانی صاحب، بہت زیادہ ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں بیہائنڈ دا سین، کیونکہ 40 دن کی وار تھی اور اس میں جو ڈیمیجز ہوئے ایران کو وہ کافی زیادہ ہیں. اگرچہ اسرائیل اور امریکہ کا بھی نقصان ہوا، لیکن جو ایران کے نقصانات ہوئے ہیں وہ 100 بلین سے 150 بلین ڈالر کی بات کی جا رہی ہے، کیونکہ ان کا انفراسٹرکچر تباہ ہوا، اسکول، کالجز، بلڈنگز، ان کے شہروں پہ اتنی زیادہ میزائل گرائے گئے. تو ایران کا کلیم یہ ہے کہ ان کا جو ڈیمیج ہوا ہے وہ کلیم ان کو دیا جائے، ان کا ہرجانہ ادا کیا جائے. دوسرا ان کے سب سے بڑی ڈیمانڈ یہ ہے کہ مستقل پیس ہونا چاہیے. اچھی بات ہے، مسٹرسٹ تھا امریکہ اور ایران کے درمیان، اور پاکستان نے کوششیں جو کی اس کے نتیجے میں یہ جو گیپ تھا، مسٹرسٹ تھا، وہ ختم ہوا ہے. اور آج جو آپ نے دیکھا کہ آپٹکس کتنے اچھے تھے، کتنے خوشگوار ماحول میں پرائم منسٹر شہباز شریف اور امریکن وائس پریزیڈنٹ کی جو ملاقات ہوئی ان کے ڈیلیگیشن کی، اور رات جو ایرانین ڈیلیگیشن کا جس طرح ریسیپشن ان کو دیا گیا، تو ایک بہت زبردست امیجز آئے ہیں. پازیٹیو باڈی لینگویج ہم نے دیکھی ہے. یو ایس پریزیڈنٹ نے بھی جو بیان دیا تھا جب بھیجنے سے پہلے ڈیلیگیشن کہ ان کو پاورز ہیں کہ آپ مثبت مذاکرات کریں. امریکہ بیسیکلی کیرٹ اینڈ اسٹک کی پالیسی استعمال کر رہا ہے، پریشر بھی یا دباؤ بھی رکھ رہا ہے ایران کے اوپر، اور ساتھ ساتھ یہ بھی انڈیکیشن دے رہا ہے کہ ہم پیس کے لیے، لاسٹنگ پیس کے لیے سیریس ہیں. لیکن ایران کی جہاں تک بات ہے، امریکہ کے 2-3 ہی بڑے جو ہیں وہ ڈیمانڈز ہیں یا ان کا جو موقف سامنے آیا ہے. وہ ایک تو سب سے بڑا یہ ہے کہ ان کا جو نیوکلیر پروگرام ہے اس کو وہ کسی طرح سے چلنے نہیں دیں گے. میزائل پروگرام کو بھی وہ کہہ رہے ہیں ریورس کریں. آپ نے ہرمز کو کھولنا جو ہے اس پہ امریکہ کا بہت زور ہے. اور دلچسپ بات یہ ہے کہ جنگ سے پہلے 40 دن جنگ چلی، اپنا حرمت کو کھولنا بہت ضروری ہے. شرائط میں شامل کیا گیا. شکیل صاحب نے کچھ بہت اہم انفارمیشن دی. یقیناً اس وقت اسلام آباد کے ساتھ تہران اور واشنگٹن براہ راست اس وقت رابطے میں ہے اور یقیناً حمایت بھی حاصل ہے واشنگٹن اور تہران کی. پاکستان اس وقت کیپٹل جو ہے، پیس کیپٹل، وہ خبروں کا محور بنا ہوا ہے. پوری دنیا کا امن ان خبروں کے ساتھ جڑا ہوا ہے. یقیناً مذاکرات جب ہوتے ہیں اور اس کے بعد پاکستان ہی اس میں بہت بڑا ضامن ہوگا. پوری دنیا اس وقت پاکستان کی طرف دیکھ رہی ہے اور پاکستان اچھی خبر دینے جا رہا ہے پوری دنیا کو آج رات تک یا پھر اس کے بعد. دنیا کی نظریں یقیناً پاکستان پر لگی ہوئی ہیں. ٹکا خان ثانی، یقیناً آپ بھی بہت تیاری کے ساتھ آئے ہوئے، ہم دیکھ رہے ہیں آپ کو کنونشن سینٹر اسلام آباد میں موجود ہیں. سما کی نمائندہ سمیرہ خان جو سابق سفیر نغمہ ہاشمی کے ساتھ موجود ہیں.